अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे सूरह यूसुफ। बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाएंगे। सूरह यूसुफ हिंदी में बताएंगे आपको पढ़ के। तो सबसे पहले यहाँ पे सूरह यूसुफ की तरफ आ गए हैं। कुरान को हमने छूने से पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ा था। अब हम चलेंगे सूरह फातिहा की तरफ। तो सबसे पहले शुरू करने से पहले हम सूरह फातिहा पढ़ेंगे, ठीक है। कुरान को जब भी हम छूते हैं और पढ़ना शुरू करें तो सूरह फातिहा सबसे पहले पढ़ा जाता है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल फातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन। तो ये है स्टार्टिंग कुरान की। फातिहा पढ़ लिया है। अब चलिए सूरह यूसुफ की स्टार्टिंग करते हैं। तो आपको दिख रहा है कि नहीं? थोड़ा सा कलर डाउन करते हैं, अब आपको दिखेगा सही से। तो यहाँ पे सूरह यूसुफ मक्किया हैं। इसमें 111 आयतें और 12 रुकू हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान रहम वाला है। रुकू नंबर 1। ए रोशन किताब को आयतें हैं, बेशक हमने इसे अरबी कुरान उतारा कि तुम समझो। हम तुम्हें सबसे अच्छा बयान सुनाते हैं, इसलिए कि आपको दिख रहा होगा, इसलिए कि हमने तुम्हारी तरह इस कुरान की वही भेजी, अगरचे बेशक इससे पहले तुम्हें खबर न थी। याद करो जब यूसुफ ने अपने बाप से कहा कि ये मेरे बाप, मैंने 11 तारे और सूरज और चांद देखे, उन्हें अपने लिए सजदा करते देखा। कहा ये मेरे बच्चे, अपना ख्वाब अपने भाइयों से ना कहना कि वो तेरे साथ कोई चाल चलेंगे। बेशक शैतान आदमी का खुला दुश्मन है। अगर किसी तरह तुझे तेरा रब चुन लेगा और तुझे बातों का अंजाम निकालना सिखाएगा और तुझ पर अपनी नेमत पूरी करेगा। याकूब के घर वालों पर जिस तरह मेरे पहले दोनों बाप दादा इब्राहिम और इसहाक पर पूरी की, बेशक तेरा रब इल्म हिकमत वाला है। तो उनके बाबा ने बोला कि जो ख्वाब आप देखे हो किसी को नहीं बताना, यानी अपने भाइयों को मत बताना, क्योंकि वो तुम्हें कोई भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत एक चुन लिया था, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके मतलब बाप दादा खानदान में से। तो आप यहाँ पे तो जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, उनको जो भी ख्वाब आता था उनको उस ख्वाब की जानकारी मिलती थी, उसके ख्वाब का मतलब पता रहता था कि इस ख्वाब का मतलब क्या है। ये अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दिया था। बेशक यूसुफ और उनके भाइयों में पूछने वाला के लिए निशानियां हैं। जब बोले कि ज़रूर यूसुफ और उसका भाई हमारे बाप को हमसे ज़्यादा प्यारे हैं और हम एक जमात के, बेशक हमारे बाप सराहतन उनकी मोहब्बत में डूबे हुए हैं। यूसुफ को मार डालो या कहीं ज़मीन में फेंक आओ कि तुम्हारा बाप का मुंह सिर्फ तुम्हारे ही तरफ रहे और उसके बाद फिर नए हो जाना। उनमें एक कहने वाला बोला तो उनके भाई लोगों में बोले कि यूसुफ को हमारे फादर ज़्यादा चाहते हैं, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा प्यार करते हैं, तो यूसुफ को मार डालो, इसका मतलब माना है। तो उनके भाई लोग ये ऐसा प्लान बना रहे थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के। यूसुफ को मारो नहीं, एक भाई बोला, यूसुफ को मारो नहीं, उसे अंधे कुएं में डाल दो कि कहीं चलता उसे आकर ले जाए। अगर तुम्हें करना है, बोले ये हमारे बाप, आपको क्या हुआ कि यूसुफ के मामला में हमारा एतबार नहीं करते और हमने उसके खैरगवाह हैं। कल उसे हमारे साथ भेज दीजिए कि मेवे खाएं और खेलें, और बेशक हम उसके निगहबान हैं। बोले बेशक तुझे रंज देगा कि उसे ले जाओ और डरता हूँ कि
اسے بھیڑیا کھا لے اور تم سب سے بے خبر رہو۔ اور بولے اگر اسے بھیڑیا کھا جائے اور ہم ایک جماعت کے ہیں تب تو ہم کسی مصرف سے نہیں۔ پھر جب اسے لے گئے اور سب کی راہ یہی ٹھہری کہ اسے اندھے کنویں میں ڈال دیں، اور ہم نے اسے وہیں بھیجی کہ ضرور تو انہیں ان کا ہی کام بتا دے گا۔ ایسے وقت کہ وہ جانتے ہوں گے اور رات ہوئے اپنے باپ کے روتے ہوئے آئے، بولے ہمارے باپ کا۔ ہم دوڑ کر نکل گئے اور یوسف کو اپنے باپ کے پاس چھوڑا تو اسے بھیڑیا کھا گیا۔ آپ کس طرح ہمارا یقین نہ کریں گے اگرچہ ہم سچے ہوں؟ اگر اور اس کے کرتے پر ایک جھوٹا خون لگا لیا، کہا بلکہ تمہاری دلوں کی بات تمہارے واسطے بنا لی ہے۔ صبر اچھا، اور اللہ ہی کی مدد چاہتا ہوں ان باتوں پر جو تم بتا رہے ہو۔ اور ایک قافلہ آیا، انہوں نے اپنا پانی لانے والا بھیجا تو اس نے اپنا ڈول ڈالا، بولا ہاں کیسی خوشی کی بات ہے، یہ تو لڑکا ہے، اور اسے پونجی بنا کر چھپا لیا، اور اللہ جانتا ہے جو کرتے ہیں۔ اور بھائیوں نے اسے کوٹھے داموں گنتی کے روپوں میں بیچ ڈالا، اور انہیں اس میں کچھ غرض نہ تھی۔ تو یہ ہو گیا سورہ یوسف کے 2 پارے، 2 رکوع اور مصر کے جس شخص نے اسے خریدا وہ اپنی عورت سے بولا انہیں عزت سے رکھو، شاید ان سے ہمیں نفع پہنچے یا ان کو ہم بیٹا بنا لیں۔ اس کا مطلب ہے جہاں پہ انہوں نے ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا تھا نا، تو وہاں پہ جب کوئی مسافر آتے ہیں نا پانی بھرنے کے لیے، تو انہوں نے کنویں میں اپنا بالٹی وغیرہ ڈالی تو اس میں یوسف علیہ السلام آ گئے، تو وہ جس نے پانی نکالا تھا انہوں نے چھپا لیا۔ پھر انہوں نے جا کے ایک راجا تھے ان کو بیچ دیا، مصر کے ایک راجا تھے ان کو بیچ دیا ان کو کچھ پیسوں میں، نفع پہنچے یا انہیں کو بیٹا بنا لیں۔ اور اسی طرح ہم نے یوسف کو اس زمین میں جماؤ دیا، اور اس لیے کہ اسے باتوں کا انجام سکھائیں، اور اللہ اپنے کام پر غالب ہے، اور مگر اکثر آدمی نہیں جانتے۔ اور جب اپنی پوری قوت کو پہنچا ہم نے اسے حکم اور عطا فرمایا، اور ہم ایسا ہی صلہ دیتے ہیں نیکوں کو۔ اور وہ جس عورت کے گھر میں تھا اس نے فرمایا اور ہم ایسا ہی حصہ لیتے ہیں تھا لبھایا کہ اپنا آپ نہ روکیں اور دروازے بس بند کر دیجیے۔ اور بولی آؤ تمہیں میں کہتی ہوں، کہا اللہ کی پناہ عجیب وہ عزیز تو میرا رب یعنی پرورش کرنے والا ہے، اس نے مجھے اچھی طرح رکھا، بے شک ظالم کو بھلا نہیں دیتا۔ اور بے شک عورت نے اس کا ارادہ کیا اور وہ اسی طرح پھیر دیں گے، بے شک وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے ہیں۔ اور دونوں دروازے کی طرف دوڑے اور عورت نے اس کا کرتا پیچھے سے چیر لیا، اور دونوں کے عورت کا میاں دروازے کے پاس ملا، بولی کیا سزا ہے اس کی جس نے تیری گھر والی سے بدی چاہی، مگر یہ کہ قید کیا جائے۔ تو خود دکھ کی مار کہا اس نے مجھے کو بلایا کہ میں اپنی حفاظت نہ کروں، اور عورت کے گھر والوں میں سے ایک گواہ نے گواہی دی، اگر ان کا کرتا آگے سے چرا ہے تو عورت سچی ہے اور انہوں نے غلط کہا، اور اگر ان کا کرتا پیچھے سے چاک ہوا تو عورت جھوٹی ہے اور یہ سچے۔ پھر جب عزیز نے کہا کرتا پیچھے سے چرا دیکھا، بولا بے شک یہ تم عورتوں کا چرتر ہے، بے شک تمہارا چرتر بڑا ہے، تو یوسف تم اس کا خیال نہ کرو، اور یہ عورت تو اپنے گناہ کی معافی مانگ، بے شک تو خطا باروں میں ہے۔